वेलकम बैक। सबसे पहले आपको बताएं, मौलाना फजल रहमान ने कहा है JUI और पीपल्स पार्टी के दरमियान आईनी तरमीम के मसवदे पर इत्तफाक हो गया है। हम चाहेंगे कि नवाज शरीफ का भी इत्तफाक राय हासिल किया जाए और कोशिश होगी कि बिल में ऐसा इत्तफाक राय पैदा हो कि उससे मुतफिका आईनी तरमीम समझा जाए। जो मसवदा मुस्तरद किया था वो आज भी नाकाबिले कबूल है। इनको हमारी सोच का अंदाजा था। तमाम जमातों से तवक्को है आइन को मुकद्दम रखा जाए। नून लीग से तवक्को करेंगे कि हमने आइन को मजबूत रखना है और सियासी निज़ाम पर एतमाद पैदा करना है। समझता हूँ जिन तजावीज़ पर हम बात कर रहे हैं वो इनसे मख्फी नहीं। हम अपने इत्तेहाद अपनी तजावीज़ का खाका इनसे शेयर किया था कि ये जो तरमीम आई है और इसका जो पहला मुसवदा है वो काबिल कबूल नहीं, तो वो उस दिन भी काबिल कबूल नहीं था, वो आज भी काबिल कबूल नहीं है। और हमने जो तजावीज़ दी हैं अगर उस पर इत्तेफाक राय बनता है तो सद बिस्मिल्लाह हम इस पर खुश हैं, और जो हमारे निज़ाम को गैर मुस्तहकम बनाना चाहते हैं वो मायूस हो जाए। को तमाम पार्टियों को मिलकर सोचना होता है कि वो मुल्क का मसला होता है, वो किसी पार्टी के ज़ाती मसाइल नहीं हुआ करते। तो आज भी सूरत हाल जब ऐसी बनी है कि आइन का मसला सामने आ गया है तो आइन को तहफ़्फ़ुज़ देना ये तमाम हमारी मुहिब वतन जमातों की एक ज़िम्मेदारी बनती है। मौलाना फजल रहमान के शुक्रगुजार हैं। उम्मीद है कल नवाज शरीफ के साथ इत्तफाक राय हो जाएगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो कहते हैं मौलाना फजल रहमान की ख्वाहिश है PTI के साथ भी इत्तफाक राय हो जाए। उम्मीद है हमारे मुतफिका मसवदे पर नवाज शरीफ के साथ भी इत्तफाक राय होगा। आईनी तरमीम किसी फर्द वाहिद से मुतल्लिक नहीं, वक्त का भी कोई मसला नहीं। हमने गैर मुतनाज़ आईनी तरमीम करनी है। उम्मीद है जो हतमी पार्लियामेंट से मंजूर होगा वो हमारा ही मसवदा होगा। मौलाना फजल रहमान कल रायवंड में नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे। हमें भी नवाज शरीफ ने कल खाने पर बुलाया है। मौलाना फजल रहमान साहब के और उनकी पूरी टीम के शुक्रगुजार हैं। हमने जिस इत्तफाक राय पे पहुँचे हैं, जिस कंसेंसस पे पहुँचे हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और JUI ने, इस इत्तफाक राय के नतीजे में मज़ीद इत्तफाक राय बनाने की ज़रूरत है। मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ से रायवंड में मौलाना फजल रहमान साहब भी मिल रहा है। हमें भी खाना का दावत दिया गया है। तहरीक इंसाफ आईनी तरमीम पर वोट देने को तैयार। रऊफ हसन कहते हैं मौलाना की तजवीज़ पर इस तरीके से वोट देंगे जिस तरीक़ेकार पर JUI से अंडरस्टैंडिंग होगी। कि कुछ तरमीम जिस तरह के मौलाना की सजेशंस हैं, बहुत सारी सजेशंस हैं, उनमें से कुछ सजेशंस के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुत्तफिक हो जाती है मौलाना से, तो क्या हम ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि गवर्नमेंट की या JUIF की उन तरमीम के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी वोट करेगी? जी बिल्कुल बिल्कुल, उन तरमीम के ऊपर हम उन तरीके से वोट करेंगे जो कि जिसके सिलसिले में हमारी उनके साथ JUI के साथ मौलाना साहब के साथ अंडरस्टैंडिंग हो जाती है। हुकूमत और इत्तेहादों की फुर्तियां 26वीं आईनी तरमीम के लिए कौमी असम्बली का इजलास एक दिन पहले बुला लिया। 18 अक्टूबर को बुलाया गया इजलास अब 17 अक्टूबर को होगा। इस्लामाबाद से ये रिपोर्ट देखते हैं। पीपल्स पार्टी की 18 अक्टूबर को आईनी तरमीम पर वोटिंग की मुखालफत। 26वीं आईनी तरमीम के लिए हुकूमत ने कौमी असम्बली और सेनेट के इजलास एक रोज पहले ही तलब कर लिए। कौमी असम्बली का इजलास 17 अक्टूबर शाम 4 बजे जबकि सेनेट इजलास 17 अक्टूबर शाम 5 बजे होगा। नई सूरत हाल के पेश नजर सैयद खुर्शीद शाह ने पार्लियामान की खसूसी कमेटी का इजलास भी एक रोज पहले तलब कर लिया। कमेटी इजलास अब 17 अक्टूबर के बजाय आज शाम 4 बजे होगा। कमेटी इजलास में आईनी तरमीम के मुख्तलिफ मुसवदों का जायजा लिया जाएगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज के खसूसी पार्लिमानी कमेटी इजलास शिरकत से माजरत कर ली। बैरिस्टर गौहर कहते हैं PTI ने खसूसी कमेटी के इजलास का बायकॉट नहीं किया। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत इस्लामाबाद में दस्तयाब न होने के बाइस इजलास में शरीक नहीं होगी। PP ज़राए के मुताबिक 18 अक्टूबर को सानिया कारसाज के बाइस पीपल्स पार्टी की मरकजी क़यादत हैदराबाद रैली में मसरूफ होगी, जबकि हुक्मरान इत्तेहाद में शामिल MQM ने भी अपने अरकान पार्लियामान को इस्लामाबाद पहुंचने की हिदायत कर दी। खबर शामिल करने हुकूमत ने पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का ऐलान कर दिया है। पेट्रोल की कीमत बरकरार, हाई स्पीड डीजल 5 रुपए महंगा कर दिया गया। हाई स्पीड डीजल की नई कीमत 251 रुपए 29 पैसे फी लीटर मुकर्रर कर दी गई। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। पेट्रोल की कीमत आइंदा 15 रोज के लिए बरकरार रहेगी। अहम खबर से आपको आगाह कर रहे हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। हुकूमत की जानिब से पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में रद्दोबदल का ऐलान कर दिया गया।
पेट्रोल की कीमत आइंदा 15 रोज के लिए बरकरार रहेगी। आगे बढ़ें और आपको बताएं, SCO तंजीम के हवाले से पाकिस्तान बना खित्ते के मुल्कों का मेजबान। शंघाई ताउन तंजीम के मंदोबीन के एजाज में वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का इशाइया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने इशाइये में शिरकत के लिए आने वाले मौजूद मेहमानों का खुद इस्तकबाल किया। तमाम मेंबर मुल्कों के मंदूब ने वज़ीर आज़म से बारी बारी मुसाफा किया। तकरीब में सबसे पहले चीन के वज़ीर आज़म ली चोंग पहुंचे। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर अशाया में पहुंचे तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भारतीय वज़ीर ख़ारजा से भी मुसाफा किया। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर ने वज़ीर आज़म से हाथ मिलाया। उस दौरान दोनों में जुमलों का तबादला भी हुआ। रूस, ताजिकिस्तान, किर्गिस्तान, काज़ाकिस्तान, बेलारूस के वज़ीर आज़म, तुर्कमानिस्तान के डिप्टी चेयरमैन काबीना ने भी वज़ीर आज़म से मुसाफा किया है। शंघाई ताउन तंजीम के मौके पर सदर और वज़ीर आज़म से मुख्तलिफ मुल्कों के रहनुमाओं की मुलाकातें। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी से किर्गिस्तान के काबीना चेयरमैन की मुलाकात। शहबाज शरीफ से ताजिकिस्तान, काज़ाकिस्तान और बेलारूस के हम मनसबों ने मुलाकात की है। किर्गिस्तान के काबीना चेयरमैन से मुलाकात में सदर मुमलिकत ने दोनों मुल्कों में दो तरफा तजारती हजों में इजाफे की जरूरत पर जोर दिया। ताजिक वज़ीर आज़म काहिर रसूल ज़ादा से मुलाकात में शहबाज शरीफ ने कहा, पाकिस्तान और ताजिकिस्तान के दरमियान तजारत, तवानाई, इलाकाई रवाबित के शोबों में ताउन मुस्तहकम करने की जरूरत है। बेलारूस के वज़ीर आज़म से मुलाकात में शहबाज शरीफ ने बेलारूस को SCO का मुकम्मल रुकन बनने पर मुबारकबाद दी। काज़ाकिस्तान के वज़ीर आज़म से मुलाकात में शहबाज शरीफ ने दोनों ममालिक के दरमियान तजारत और सरमायाकारी को बढ़ाने की जरूरत पर जोर दिया है। खबर दें आपको, भारतीय वज़ीर ख़ारजा की 9 साल बाद पाकिस्तान आमद। भारतीय वज़ीर ख़ारजा जयशंकर शंघाई ताउन तंजीम इजलास में शिरकत के लिए पाकिस्तान पहुंचे हैं। नूर खान एयरबेस पर DG साउथ एशिया इलियास निज़ामी उनका इस्तकबाल किया। किसी भी भारतीय वज़ीर ख़ारजा का ये 9 बरस बाद पाकिस्तान का दौरा है। 2015 में उस वक्त की वज़ीर ख़ारजा सुषमा स्वराज ने पाकिस्तान का दौरा किया था। भारतीय वज़ीर ख़ारजा का दौरा पाकिस्तान में उनकी पाकिस्तानी लीडरशिप से मुलाकातों का इम्कान नहीं है। बिलावल भुट्टो ने कहा है, भारत ने सार्क प्लेटफॉर्म के लिए मुश्किलात पैदा कर रखी हैं। वज़ीर ख़ारजा जयशंकर को भेजना भारत का अपना फैसला है। आज नहीं तो कल किसी न किसी दिन बातचीत का आगाज करना पड़ेगा। उन्होंने कहा, भारत ने मकबूजा वादी की हैसियत बदलकर सलामती कौंसिल की करारदादों की खिलाफ वर्जी की। पाकिस्तान और भारत को मिलकर मौसमियाती तब्दीली से निपटने के लिए बातचीत करनी चाहिए। बायलैटरल एंगेजमेंट इस विजिट के दौरान होगा। मैं नहीं समझता हूँ कि ये इस किस्म का एक्सपेक्टेशन हमें रखना चाहिए। तो क्लेम्ड खारजा पॉलिसी में वो तो इग्नोर करते हैं। एटलीस्ट SCO के कॉन्टेक्स्ट में तो हम उस मौके से पीछे हट रहे हैं। मल्टीलैटरली हम बात कर रहे हैं, वहां हम मल्टीलैटरली अग्री कर रहे हैं कि हम कुछ टेररिज्म के कॉन्टेक्स्ट में, कुछ डेवलपमेंट के कॉन्टेक्स्ट में, कोई दूसरे कॉन्टेक्स्ट में, हम तो मुख्तलिफ इसी फोरम के नतीजे में हम ऐसे कोई एग्रीमेंट पे पहुंच पाएंगे। चाहे वो मौसमी तब्दीली हो, चाहे वो दहशतगर्दी का मसला हो, जहां भारत और पाकिस्तान मल्टीलैटरल कॉन्टेक्स्ट में कोऑपरेट कर सकते हैं। शंघाई ताउन तंजीम का सरबराही इजलास आज वफाकी दारुल-हुकूमत इस्लामाबाद में होगा। इजलास की सदारत वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ करेंगे। कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए ईरानी वफ्द और रूसी वज़ीर आज़म समेत दीगर मेहमान इस्लामाबाद पहुंच गए हैं। चीन, काज़ाकिस्तान, किर्गिस्तान, ताजिकिस्तान, बेलारूस के वज़ीर आज़म भी पाकिस्तान पहुंच चुके। पाकिस्तान पहुंचने वाले वफूद का नूर खान एयरबेस पर रेड कारपेट इस्तकबाल किया गया। रूसी वज़ीर आज़म का वज़ीर दफ़ा ख्वाजा आसिफ ने वफ्द के हमरा इस्तकबाल किया। किर्गिस्तान के वज़ीर आज़म का इस्तकबाल वफाकी वज़ीर पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक और दीगर आला सिविल और फौजी हुकाम ने किया। बेलारूस के वज़ीर आज़म पाकिस्तान पहुंचे तो वफाकी वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तार ने इस्तकबाल किया। काज़ाकिस्तान के वज़ीर आज़म का इस्तकबाल वफाकी वज़ीर अलीम खान ने किया। चीन के वज़ीर आज़म ली चियांग गुज़िश्ता रोज पाकिस्तान पहुंचे थे। नूर खान एयरबेस पर वज़ीर आज़म, नायब वज़ीर आज़म, वज़ीर इत्तलात और दीगर ने पुरतपाक इस्तकबाल किया है। जमहूरिया बेलारूस के वज़ीर आज़म रोमन ने आज इस्लामाबाद में आर्मी चीफ जनरल सिराज मुनीर से मुलाकात की। मुलाकात के दौरान इलाकाई और दोनों ममालिक के दरमियान दो तरफा सिक्योरिटी और दिफाई ताउन को बढ़ाने पर तबादला ख्याल किया गया। COAS ने आलमी और इलाकाई अमूर में बेलारूस के ताउन की तारीफ की और दोनों ममालिक के दरमियान
فوجی شراکت داری کو مزید مضبوط بنانے کی خواہش کا اظہار کیا۔ وزیر اعظم گولوچینکو نے علاقائی امن و استحکام کے فروغ میں اہم کردار ادا کرنے پر پاکستان کی مسلح افواج کی تعریف کی اور دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ان کی پیشہ ورانہ مہارت اور قربانیوں کا اعتراف کیا ہے۔ تیئیسویں شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس آج ہوگی۔ 23ویں شنگھائی تعاون تنظیم کانفرنس میں شرکت کے لیے غیر ملکی سربراہان اور وفود اسلام آباد پہنچ گئے ہیں۔ اجلاس کے لیے جناح کنونشن سینٹر میں تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ وزیر اعظم شہباز شریف ایس سی او کانفرنس میں مہمانوں کا استقبال کریں گے اور افتتاحی تقریب سے خطاب کریں گے۔ ایس سی او کانفرنس سے غیر ملکی وفود کے سربراہان بھی خطاب کریں گے۔ غیر ملکی لیڈرز کے خطاب کے بعد مختلف معاہدوں کے دستاویزات پر دستخط کیے جائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کے اختتامی کلمات سے کانفرنس کے ایجنڈا آئٹمز مکمل ہوں گے۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور ایس سی او کے سیکرٹری جنرل کانفرنس کے اختتام پر میڈیا بریفنگ دیں گے اور وزیر اعظم شہباز شریف کی جانب سے کانفرنس کے شرکاء کے اعزاز میں ظہرانہ دیا جائے گا۔ شنگھائی تعاون تنظیم سربراہان حکومت اجلاس کے مشترکہ اعلامیہ کو حتمی شکل دے دی گئی۔ دستاویزات بھی تیار کر لیے گئے۔ سفارتی ذرائع کے مطابق اجلاس کے اختتام پر دستاویزات پر دستخط کیے جائیں گے۔ دستاویزات اور مشترکہ اعلامیہ کو نیشنل کوآرڈینیٹرز کے اجلاس میں حتمی شکل دی گئی۔ ایس سی او نیشنل کوآرڈینیٹرز کا اجلاس 11 سے 14 اکتوبر کے دوران اسلام آباد میں منعقد ہوا۔ حتمی دستاویزات میں پاکستان کی جانب سے بھی ایک دستاویز موجود۔ پاکستان نے تجارتی حجم پر کام کرنے والے اداروں میں تعاون کی تجویز دی کہ مسودے کو منظوری 25 ستمبر کو ہوگی۔ چین کے وزیر اعظم لی چانگ بنے صدارتی مہمان۔ صدر ہاؤس میں دیے گئے پرتقالز دہرانے میں وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز اور آرمی چیف نے بھی شرکت کی ہے۔ ایوان صدر میں ہونے والی ملاقات میں دونوں رہنماؤں نے پاک چین اقتصادی راہداری منصوبوں پر عمل درآمد تیز کرنے کی ضرورت پر زور دیا۔ صدر مملکت کا کہنا تھا سی پیک گوادر پورٹ کی مدد سے چین کی اقتصادی ترقی سے استفادہ کرنے کا وقت آ گیا ہے۔ چین کے وزیر اعظم نے کہا پاکستان کی علاقائی سالمیت اور خود مختاری کی حمایت جاری رکھیں گے۔ چینی وزیر اعظم نے ون چائنا پالیسی، تائیوان، تبت، ہانگ کانگ، سنکیانگ اور بحیرہ جنوبی چین سمیت بنیادی مسائل پر پاکستان کی چین کے لیے مضبوط حمایت کو سراہا ہے۔ خبر شامل کریں بانی پی ٹی آئی کی میڈیکل رپورٹ جاری۔ رپورٹ کے مطابق بانی پی ٹی آئی صحت مند ہیں، ان کا بلڈ پریشر نارمل ہے۔ بانی پی ٹی آئی گزشتہ 5 دن سے بد ہضمی کے باعث دوائیں لے رہے ہیں۔ بانی پی ٹی آئی کو کان میں کوئی نئی تکلیف نہیں۔ بانی پی ٹی آئی مکمل صحت مند ہیں، انہیں اس وقت کسی نئی دوا کی ضرورت بھی نہیں ہے۔ بانی پی ٹی آئی کا ڈیالہ جیل میں میڈیکل چیک اپ مکمل۔ ہمیں کچھ دیر پہلے اطلاع ملی تھی کہ الحمدللہ بانی پی ٹی آئی خیریت سے ہیں۔ بیرسٹر گوہر کہتے ہیں شام 4 بجے 2 ڈاکٹرز، 1 ENT اور 1 طبی ماہر بانی سے ملنے آئے۔ الحمدللہ آج بانی پی ٹی آئی نے 1 گھنٹہ ورزش بھی کی ہے۔ جلد ہی میڈیکل رپورٹ حاصل کریں گے اور میں شیئر کروں گا۔ کارکن اور سپورٹرز کا شکریہ جو بانی کی صحت کے لیے فکر مند تھے۔ 5 اکتوبر کو لاہور میں احتجاج، پولیس پر پتھراؤ، تشدد کا معاملہ انسداد دہشت گردی۔ عدالت نے پی ٹی آئی کے 30 کارکنوں کو درخواست ضمانت منظور کر لی ہے۔ انسداد دہشت گردی عدالت کے ڈیوٹی جج ارشد جاوید نے فیصلہ سنایا۔ محمد اسامہ نیازی، نعیم اللہ خان، حسن خان، موسیٰ خان، نادر گل، تبسم عباس، زہیب خان، بشارت علی، حیات اللہ، رانا شیراز، قاسم الیاس، ابرار خان، ضیاء شیر علی، ساجد امین، اویس خان اور جمعہ خان سمیت دیگر کی ضمانت منظور کی گئی ہے۔ عدالت نے رہائی کے لیے ملزمان کو 2-2 لاکھ کے ضمانتی مچلکے جمع کرانے کا حکم دیا۔ پروسیکیوشن اور ملزمان کے وکلاء نے ضمانتوں پر دلائل مکمل کر لیے۔ بانی پی ٹی آئی کی بہنوں پر درج مقدمات کی تفصیلات کے حوالے سے آئی جی پنجاب کی جانب سے رپورٹ عدالت میں پیش کر دی گئی۔ پنجاب بھر میں علیمہ خان پر 10 اور عظمیٰ خان پر 5 مقدمات درج ہیں۔ جسٹس علی ضیاء باجوہ نے علیمہ خان کے بیٹے شیراز خان کی درخواست پر سماعت کی۔ درخواست گزار کی جانب سے علیمہ خان اور عظمیٰ خان کے خلاف درج مقدمات کی تفصیلات طلب کی گئیں۔ عدالت نے آئی جی پنجاب سے رپورٹ۔ آئی جی پنجاب کی جانب سے عدالت میں بانی پی ٹی آئی کی بہنوں کے درج مقدمات رپورٹ عدالت میں پیش کی گئی۔ رپورٹ کے مطابق علیمہ خان کے خلاف 10 اور عظمیٰ خان کے 5 مقدمات درج ہیں۔ علیمہ خان کے خلاف لاہور میں 7 جبکہ عظمیٰ خان کے خلاف لاہور میں 3 مقدمات درج ہیں۔ علیمہ کے خلاف اٹک میں 2 جبکہ راولپنڈی میں 1 مقدمہ درج ہے۔ عظمیٰ خان کے خلاف اٹک میں 2 مقدمات درج ہیں۔ عدالت نے FIA سے رپورٹ طلب کرتے ہوئے 21 اکتوبر تک سماعت ملتوی کر دی ہے۔ پشاور ہائی کورٹ نے ڈپٹی سپیکر پختونخوا اسمبلی سریا بی بی، پی ٹی آئی رہنما راجہ بشارت، سنم جاوید اور عالیہ حمزہ کو 31 اکتوبر تک حفاظتی ضمانت دے دی ہے۔
اور تمام درخواست گزاروں کو کسی بھی مقدمے میں گرفتار نہ کرنے کا حکم دے دیا ہے۔ حفاظتی ضمانت کے لیے دائر درخواستوں پر جسٹس شکیل احمد اور جسٹس فہیم ولی نے سماعت کی۔ اس دوران عدالت کو بتایا گیا کہ درخواست گزاروں پر مقدمات درج ہیں لیکن انہیں معلومات فراہم نہیں کیے جا رہی۔ عدالت نے وفاقی حکومت اور دیگر متعلقہ اداروں سے 15 دنوں میں مقدمات کی تفصیلات طلب کر لیں اور حکم دیا کہ درخواست گزاروں کو درج کسی بھی مقدمے میں گرفتار نہ کیا جائے۔ عدالت نے مزید سماعت 31 اکتوبر تک ملتوی کر دی ہے۔ سول اسپتال کراچی کے میڈیکل سپرنٹینڈنٹ ڈاکٹر سید محمد خالد بخاری نے کہا کہ ڈاؤ یونیورسٹی کے طلباء و طالبات کی سماجی تنظیم سوچ کی جانب سے رنگوں کے ذریعے مختلف شعبہ جات کی نشاندہی خوشائند پروجیکٹ ہے۔ اس کے ذریعے اسپتال آنے والے ناخواندہ مریضوں کو علاج کے حصول میں رہنمائی ملے گی۔ دیکھتے ہیں کراچی سے بلال علی کی یہ رپورٹ۔ سول اسپتال کراچی میں رنگوں کے ذریعے مختلف شعبہ جات کی نشاندہی کے پروجیکٹ کا افتتاح ایم ایس ڈاکٹر سید خالد بخاری نے کیا۔ اس موقع پر طلباء کی سماجی تنظیم سوچ کے کارکن بھی موجود تھے۔ طالب علم کہتے ہیں بنیادی مقصد ناخواندہ تیمارداروں اور مریضوں کو رہنمائی فراہم کرنا ہے۔ آج ہمارا پروجیکٹ ہے سائنج پروجیکٹ کے نام سے ہم نے اس کو آج انوگریٹ کیا۔ اس کے اندر ہم نے یہ کیا ہے کہ ہم نے پورے سول کے اندر 5 سے 7 الگ الگ رنگ کی پٹیاں جو ہیں زمین پہ پینٹ کر دی ہیں اور اس کے ساتھ 12 سے 15 جو ہے ہم نے سائن بورڈز لگا دیے ہیں۔ سول اسپتال کے داخلی اور خارجی راستوں پر سائن بورڈ جبکہ زمین پر مختلف رنگ کے ذریعے شعبہ جات کی نشاندہی کی گئی۔ سوچ تنظیم کے تحت مریضوں کی فلاح و بہبود کے لیے مختلف نوعیت کے پروجیکٹ طالب علموں کے حصول علم کے ساتھ عملی تربیت میں معاون ثابت ہوتے ہیں۔ پاکستان کاسمیٹکس مینوفیکچرر ایسوسی ایشن کی حلف برداری کا انعقاد کیا گیا جس میں وزیر صحت پنجاب سمیت دیگر مشہور شخصیات نے شرکت کی ہے۔ حلف برداری کا اہتمام پرل کانٹیننٹل کرسٹل ہال میں کیا گیا جس میں ہیلتھ منسٹر پنجاب خواجہ عمران نذیر، فارمر چیئرمین خواجہ شاہ زیب اکرم، فوکل پرسن وزیر اعلیٰ پنجاب سعدیہ تیمور نے شرکت کی۔ مشہور بزنس مین گولڈن پرل کاسمیٹکس پرائیویٹ لمیٹڈ کے بانی شیخ عابد محمود، سینئر وائس چیئرمین بلال ادریس اللہ والا اور وائس چیئرمین شیخ عبد الحمید نے حلف اٹھایا۔ ایگزیکٹو ممبرز میں ایس ایم نسیم والا، آغاز ریاض الحسن، محمد اشفاق، محمد اسحاق، میاں شفیق، رضوان ستار، راجہ جمیل، بابر حسین، شیخ کامران، عبد الوحید ربانی، اصغر علی، رانا عثمان الہی، عبد الحنان محمد علی، شعیب سیٹھی، زیغم شفیق۔ خواتین کی مخصوص نشستوں پر فوزیہ گلفام اور ڈاکٹر افشی ارشد نے حلف اٹھایا ہے۔ انکم ٹیکس گوشوارے جمع کروانے کی تاریخ میں 31 اکتوبر تک توسیع کر دی گئی۔ توسیع کا فیصلہ تاجر تنظیموں اور ٹیکس بار ایسوسی ایشنز کی درخواست اور بینکوں کی چھٹی کے پیش نظر کیا گیا ہے۔ ترجمان ایف بی آر کے مطابق انکم ٹیکس گوشوارے جمع کرانے کی آخری تاریخ میں ایک بار پھر توسیع کی گئی ہے۔ اس سے قبل ایف بی آر نے ٹیکس ریٹرنز جمع کرانے کی تاریخ میں 14 اکتوبر تک توسیع کی تھی۔ ٹیکس ریٹرنز جمع کرانے کی اصل تاریخ 30 ستمبر مقرر کی گئی تھی۔ تاریخ میں توسیع انکم ٹیکس آرڈیننس 2001 کے سیکشن 21(4)(a) کے تحت کی گئی ہے۔ ایف بی آر تاجر دو اسکیم پر عمل درآمد کرانے میں بری طرح ناکام۔ اسکیم نہ صرف ہدف کے حصول میں ناکام رہی بلکہ تشہیری اخراجات بھی پورے نہ کر سکی۔ ایف بی آر نے تاجر دو اسکیم کی مہم پر 4 کروڑ روپے سے زائد جھونک ڈالے ہیں۔ ذرائع کے مطابق پہلی سماہی میں 10 ارب روپے ہدف کے برعکس اسکیم سے 10 لاکھ روپے جمع ہوئے۔ اسکیم سے رواں مالی سال کے لیے 50 ارب روپے کے ٹیکس وصولیوں کا ہدف ہے۔ شدید دباؤ کے باعث تاجروں کے خلاف سخت کارروائی تاحال اعلانات تک محدود ہے۔ تاجر دو اسکیم میں 31 لاکھ تاجروں کی رجسٹریشن کے ہدف مقرر تھا۔ مقررہ ہدف کے برعکس تاحال 1 لاکھ تاجر بھی رجسٹرڈ نہ کیے جا سکے۔ ایف بی آر کی قیادت تاحال تاجروں کو تاجر دو اسکیم میں شمولیت کے لیے راضی نہ کر سکی۔ تاجر دو اسکیم کے چیف کوارڈینیٹر اور تاجر رہنما نعیم میر بھی تاجروں کو مطمئن کرنے میں ناکام ہیں۔ رواں سال کا 33واں پولیو کیس بلوچستان کے ضلع کوئٹہ سے رپورٹ۔ نیشنل ای او سی کے مطابق بلوچستان میں اب تک پولیو کیسز کی تعداد 17 ہو گئی ہے۔ نیشنل ای او سی کے مطابق وائرس کی موجودہ صورتحال کے پیش نظر 28 اکتوبر سے ملک گیر پولیو مہم شروع کی جا رہی ہے۔ والدین سے اپیل ہے کہ پولیو ورکرز کے لیے اپنے دروازے کھولیں، اپنے 5 سال سے کم عمر بچوں کو پولیو سے بچاؤ کے قطرے لازمی پلوائیں۔ ڈینگی ملازمین میں کام کرنے والے کم، مفت خور زیادہ ہو گئے۔ ڈسٹرکٹ ہیلتھ اتھارٹی میں بڑے پیمانے پر ڈینگی گھوسٹ ملازمین کا انکشاف۔ اے بی این نیوز نے ڈینگی کے گھوسٹ ملازمین کی تفصیلات حاصل کر لی ہیں۔
मुख्तलिफ टाउन्स के DHOs ने मुलाजमीन की तनख्वाहों के लिए 13 करोड़ मांग लिए। CO हेल्थ लाहौर ने फाइनेंस डिपार्टमेंट से 13 करोड़ का फंड मंजूर करवाया। डेंगू के दूसरे बैच के 1780 डेली वेजेस मुलाजमीन को तनख्वाहें मिल रही हैं। 1780 डेंगू मुलाजमीन में से सिर्फ 861 मुलाजमीन की तस्दीक, डेंगू के बाकी मानदा 919 मुलाजमीन की तस्दीक ही ना हो सकी। सूबाई वज़ीर सेहत ने कहा कि डेंगू में घोष मुलाजमीन के खिलाफ फौरी और सख्त एक्शन लिया जाएगा। डेंगू जैसे अहम इशू को शफाफ बनाने के लिए इकदाम किए जा रहे हैं। न्यूज़ स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। देखते रहिए ABN न्यूज़, क्योंकि ABN है कौम की सोच।